देखो भाई, ना हम ना हम मुल्क चाहते हैं, ना माल चाहते हैं, ना हुकूमत चाहते हैं। हम तो अल्लाह पाक जो कुछ चाहता है उसे हुजूर के तरीके से पूरा करना चाहते हैं। قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आप लोग बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे। मैं मोहम्मद आपसे मुखातिब हूँ। माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, कराची इज्तिमा जो अब बिल्कुल ही नज़दीक है, 13 फरवरी 2025 से स्टार्ट है, असर के टाइम से। इज्तिमा करवाने का मकसद ये है कि सारी कायनात में जो है जो इंसान बसते हैं सब अल्लाह के हुक्म और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाले बन जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी आपकी क़यामत तक के आने वाले हर एक इंसान की पूरी कामयाबी दीन में रखी है। और दीन क्या है? अल्लाह का हुक्म और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके। अल्लाह का हुक्म और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके मेरी आपकी क़यामत तक के आने वाले हर एक इंसान की ज़िंदगी में किस तरह से ज़िंदा हो जाए, इसी मेहनत के सिलसिले में हमारे हज़रात इस तरह के इज्तिमात को मुनक्किद करते हैं। इज्तिमा का मकसद ये है कि क़यामत तक के आने वाले हर एक इंसान जहन्नम के आग से बच के जन्नत में जाने वाले बन जाए। इतना बड़ा इज्तिमा है जो कराची के रेजिडेंट हैं, ये उनकी इज्तिमा है। अब इस इज्तिमात में कितनी खैर के काम होंगी जब हम इस इज्तिमात का हिस्सा बनेंगे, उन तमाम इज्तिमाई अमल में हमारा हिस्सा होगा। अब हमारी जो मस्तूरात हैं, जो हमारी घर पे हमारी स्पाउस, हमारी सिस्टर्स, हमारी मदर, हमारी जो भी महरम मस्तूरात हैं, अब वो किस तरह जो हैं इस इज्तिमात का हिस्सा बन सकती हैं। वो इसके लिए बहुत सारी कारगुजारी इस तरह सामने आई कि जो पाकिस्तान से बाहर इज्तिमात होते वहाँ पे ख़वातीन जो मस्तूरात हैं इज्तिमात के लिए नवाफिल का एहतमाम करती हैं, इज्तिमात के कामयाबी के लिए नवाफिल रोज़े रखती हैं, ताकि जो है क्योंकि इस चीज़ का अंदाज़ा है कि किस तरह जो है इज्तिमा कामयाब हो जाए और क़यामत तक के आने वाले हर एक इंसान के लिए जो है ये खैर का ज़रिया बन जाए। अब हमने जो है ख़ुद भी इस इज्तिमात में शरीक होना है और इज्तिमाई अमल का हिस्सा बनना है। और इस इज्तिमात से जितनी भी खैर वजूद में आएंगी, कितने लाखों का मजमा आएगा, लाखों का मजमा जो है फ़र्ज़ नमाज़ों में शरीक होगा, लाखों के हाथ दुआओं के लिए उठेंगे और कितने हज़ारों लोग अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे। और जो लोग इस इज्तिमात का हिस्सा बनेंगे और इस इज्तिमात से जितनी खैर वजूद में आएंगी, उन सब में हमारा हिस्सा शामिल होगा। तो इज्तिमात में शरीक होने के लिए अपने जो है मस्जिद, अपने जो घर के करीबी मस्जिद है, उनके साथ इज्तिमाई शक्ल में हम पार्टिसिपेट करें, ताकि जो है जब हम इज्तिमाई शक्ल में पार्टिसिपेट करेंगे तो उससे जो है खैर वजूद में आएगी। इज्तिमाई अमल का हिस्सा बनेंगे, इज्तिमाई अमल को सपोर्ट करेंगे और इज्तिमा में अपनी मस्जिद वार जब जाएंगे तो हम तमाम इज्तिमाई अमल का हिस्सा बनना हमारे लिए आसानी होगा। अकेले अगर हम पार्टिसिपेट करेंगे, अपने मस्जिद के साथी के हमरा नहीं होंगे, तो उसमें चांसेस ये होता है कि इज्तिमाई अमल से में जो है रुकावट बनती है। अब बाज़ार चले गए, दीगर चीज़ों का हिस्सा बन गए, तो इज्तिमाई जब हम अगर बाज़ार चले जाएंगे या दीगर उमूर में का हिस्सा बन जाएंगे तो इज्तिमाई अमल जो हो रहा होगा वो ज़ाया हो जाएगा। तो जब हम अपनी मस्जिद
کی طرف سے جائیں گے، اپنے ساتھیوں کے ساتھ جائیں گے، تو مسجد کے جو امیر صاحب ہیں، جو بڑے ہیں، جو اجتماع میں جو ساتھی آئے ہیں، ان سب کو جو ہے ایک فکر ہے کس طرح جو ہے اجتماعات سے لوگ اللہ کے راستے میں نکلنے والے بن جائیں۔ تو میرے بھائی، دوست اور مائی بردرس اینڈ سسٹرز، اس سلسلے میں جو ہے فکر بھی کرنا اور اللہ رب العزت سے دعائیں بھی کرنا۔ اب یہ جو ہے اب چند دن ہیں اور یہ اجتماعات اب شروع ہو جائیں گے، تو اللہ سے رو رو کے دعائیں کرنا، اللہ اس کو جو ہے کامیابی کے ساتھ جو ہے اور خیر کا ذریعہ بنا دے، اور اس سے جتنی بھی خیر وجود میں ان سب میں ہمارا حصہ شامل فرما دے۔ تو آپ تمام دوستوں سے، احباب سے یہ گزارش ہے، اجتماعات میں پارٹیسپیشن کو یقینی بنائیں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ میں محمد آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھو بھائی، نہ ہم ملک چاہتے ہیں، نہ مال چاہتے ہیں، نہ حکومت چاہتے ہیں۔ ہم تو اللہ پاک جو کچھ چاہتا ہے اسے حضور کے طریقے سے پورا کرنا چاہتے ہیں۔ آپ حضرات نے سارے عالم کے بادشاہوں، وزیر اعظموں، امیروں، غریبوں، فقیروں، مزدوروں، مردوں، عورتوں کے لیے ہم اور آپ بھیجے گئے ساری دنیا کے انسانوں کے لیے۔ یاد آج تک ہم نے اس کو نہیں کیا تو ہمیں معاف کر دے۔ پہلے کی معافی مانگو گے، استغفار کرو گے، اللہ تعالی ہمیں تمہیں ہماری کمیوں کو دور فرما کر ساری کمیوں کو پورا کر دے گا، اور اللہ ہماری محنت کے اوپر سارے عالم کے انسانوں کو ہدایت دے گا۔ ہاں، اسے مستقل کام بناؤ۔ پہلے بس یہ اقرار کر لو کہ پہلے ہم اردو والا کام کریں گے، بعد میں اور کام دیکھیں گے، پہلے اسے کریں گے، اور عورتوں سے بھی توبہ کروائیں گے کہ عادت ہماری عورتیں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی ہیں تو انہیں بھی معاف کریں۔ ٹھیک ہے بھائی؟ اور ایمان کی مجلسیں قائم کرنی ہے، اور فضائل کی تعلیم کرنی ہے، قرآن شریف کی تلاوت اور ذکر کرنا ہے، اور اس کو ساری دنیا کے مسلمانوں کو اس پہ لانا ہے۔ سمجھے بھائی؟ یہ نیت کرو گے، روزانہ مانگو گے، روزانہ محنت کرو گے، دعا مانگو گے، یا اللہ تو ہی سارے عالم کے انسانوں کے لیے ہدایت کا دروازہ تو ہی کھولے گا، اور تو ہم سے کام لے لے۔ روزانہ کام بھی کرو، دعا بھی مانگو، ٹھیک ہے؟ تو بھائی اس کام کو روز کرو گے نا، خود بھی کرو گے اور ساری دنیا کے مسلمانوں کو بھی اس پہ لانے کی محنت کرو گے، ٹھیک ہے؟